बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं ये जुमला कहना नहीं चाहता था, लेकिन सोशल मीडिया पे किसी ने लिखा और ये जुमला फिर मेरे जहन में नक्श हो गया तो आप तक पहुँचाना ज़रूरी है। किसी ने लिखा कि जैसे ही इमरान खान का केस जस्टिस आमिर फारूक साहब की अदालत से अलग हुआ तो इमरान खान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी इंसाफ मिल गया। और ये वही मामला है जिसके अंदर जस्टिस आमिर फारूक ने इमरान खान की दरखास्त को मुस्तरद कर दिया था, लेकिन आज जस्टिस गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस समन रिफत ने कमाल कर दिया और उन्होंने फौरी तौर पे ये हुक्म दिया है कि जो जेल में इमरान खान का साइफर वाले केस के अंदर ट्रायल हो रहा है, फिलहाल उस ट्रायल को फौरी तौर पे रोक दिया जाए। आज भी जेल के अंदर मुख्तलिफ गवाहान जमा किए गए थे जिनके बयानात रिकॉर्ड किए जाने थे, लेकिन अदालत ने कहा नहीं, फिलहाल इसको रोक दे। वहां पे अटॉर्नी जनरल जो हैं वो पेश हुए, उन्होंने इस हवाले से तमाम तर मिन्नतें और अदालत के सामने अपना जोर लगाया कि अदालत जो है वो हुक्म इम्तना जारी ना करे, स्टे ऑर्डर जारी ना करे, लेकिन अदालत उनसे मुतमईन नहीं हुई और अदालत ने इमरान खान को रिलीफ दिया। और यह बात दुरुस्त साबित हो गई कि जेल में होने वाला ट्रायल जो है वो फेयर ट्रायल नहीं है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस बात को एस्टैब्लिश किया और बड़े बुनियादी सवालात हैं जो अदालत ने आज उठाए हैं और मैं वो आपके सामने रखना चाहता हूं। देखिए, इस हवाले से जो फेयर ट्रायल के हवाले से चीजें हैं वो अपनी जगह के ऊपर है। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने कहा कि बहुत से सवालात हैं जिनके जवाबात देने की जरूरत है। विफाकी काबीना ने 2 दिन पहले जेल ट्रायल की मंजूरी दी, आखिर क्या वजूहात थी कि विफाकी काबीना ने जेल ट्रायल की मंजूरी दी। फिर एक और बात उन्होंने उठाई और बड़ी दिलचस्प है, चूंकि आखिरी समात के अंदर साइफर के जज अबुल असनास जुल्करनैन ने इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के खानदान के 5-5 अफराद को ट्रायल देखने की इजाजत दी थी, तो आज उन्होंने कहा कि जस्टिस गुल हसन औरंगजेब ने आज की समात के दौरान कहा कि खानदान के चंद अफराद को समात में जाने की इजाजत का मतलब ओपन कोर्ट नहीं है। जिस तरह से साइफर केस में फर्दे जुर्म आयद की गई उसे भी ओपन कोर्ट की कार्रवाई नहीं कह सकते। तमाम ट्रायल्स, फिर कह रहा हूं, तमाम ट्रायल्स ओपन कोर्ट में होंगे। इस तरह तो यह ट्रायल गैर मामूली ट्रायल होगा। गो के जो अटॉर्नी जनरल हैं और एफआईए के प्रोसिक्यूटर हैं वो बार बार कह रहे थे जी नहीं, ये जेल ट्रायल जरूर है, गैर मामूली ट्रायल नहीं है। लेकिन अदालत ने एफआईए के प्रोसिक्यूटर और उसके बाद जो अटॉर्नी जनरल हैं उनकी इस इस्तदा को मुस्तरद किया और फौरी तौर पे इमरान खान की दरखास्त के ऊपर स्टे ऑर्डर जारी कर दिया और कहा, फिलहाल अदालत ने कहा कि आप जुमेरात को हम केस रख रहे हैं। हुकूमत की, अटॉर्नी जनरल की कोशिश ये थी जी स्टे ऑर्डर जारी ना करें, आप कल केस की समाअत कर लें। तो अदालत ने कहा नहीं, हम कल केस की समाअत नहीं कर रहे, हम जुमेरात के लिए केस रख रहे हैं। आप सारा रिकॉर्ड लेके आए कि आखिर इमरान खान का जेल में आप ट्रायल क्यों कर रहे हैं। जाहिर है ये इंपॉर्टेंट नुक्ता है और इस नुक्ते के हवाले से बहुत कुछ होता रहा और जस्टिस आमिर फारूक साहब जो हैं उनकी अदालत के अंदर ये नुक्ता आया, लेकिन उन्होंने इस नुक्ते के हवाले से दरखास्त को खारिज किया। न सिर्फ दरखास्त को खारिज किया बल्कि इमरान खान के हवाले से जमानत वाले केस के अंदर जो मेरिट्स के ऊपर गुफ्तगू की, मेरे ख्याल से वो इमरान खान के केस के अंदर अपना माइंड डिस्क्लोज करने वाली बात थी। अब आगे चलते हैं। अगला इंपॉर्टेंट मामला है कि कल इमरान खान की अल-कादिर ट्रस्ट वाले केस के अंदर गिरफ्तारी डाल दी गई। अब आप जब किसी की गिरफ्तारी डालते हैं तो 24 घंटे के अंदर अंदर आपको उस शख्स को अदालत में पेश करना होता, लेकिन आज ये तय नहीं हो रहा था जज मोहम्मद बशीर साहब की अदालत के अंदर कि आया इमरान खान को उनकी अदालत में लाया जाना है या जज साहब ने चल के जो है वो इमरान खान के पास जाना है और केस की समाअत होनी है। लेकिन बिल आखिर इंतजार की घड़ियां खत्म हुई और हुकूमत ने 190 मिलियन पाउंड केस के अंदर भी इमरान खान के जो जेल ट्रायल की मंजूरी दे दी है और जज मोहम्मद बशीर जो हैं
وہ اس کیس کی سماعت اڈیالہ جیل کے اندر کریں گے. یعنی جو مرضی ہو جائے. اس وقت صورتحال کیا ہے؟ صورتحال یہ ہے کہ جناب بس عمران خان کو جیل سے نہیں نکالنا اور ہر صورت عمران خان کو جیل میں رکھنا ہے اور ان کی کوئی جھلک، ان کا کوئی جو ہے وہ باہر نہیں آنا چاہیے. گو کہ عمران خان نے سپریم کورٹ والے کیس کے اندر اپنے وکلا کے ذریعے بتا دیا ہے کہ وہ ذاتی حیثیت میں پیش ہونا چاہتے ہیں. اور پھر لوگ کہہ رہے ہیں کہ جسٹس عامر فاروق صاحب کو تو چھوڑیں نا آپ، چلیں وہ آج کچھ نہیں کر پائے یا پہلے جو انہوں نے کیا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت میں بھی تو عمران خان کی درخواست ہے اور بہت سارے لوگوں کا کنسرن ہے کہ جب تک عمران خان کی اگلے کیس میں گرفتاری نہیں ڈال دی گئی، عمران خان کی درخواست سماعت کے لیے مقرر نہیں ہو سکی. اور اب سماعت کے لیے مقرر ہوگی اور بالفرض آپ نے سائفر کے اندر عمران خان کو ضمانت دے بھی دی تو اگلے کیس کے اندر گرفتاری ڈل چکی ہے اور پھر وہی قصہ ہے. تو پاکستان کا عدالتی نظام جو ہے اس کا اس وقت بہترین اظہار ہم بھرپور طریقے سے دیکھ پا رہے ہیں. اور دوسری جانب عدالتی نظام دیکھنا ہو تو نواز شریف آج بھی جاتی عمرہ سے نکلے ہیں. جاتی عمرہ کے بعد خصوصی طیارے پہ بیٹھے، ساتھ انہوں نے شہباز شریف کو لیا، مریم نواز شریف کو لیا، مریم اورنگزیب کو لیا، پرویز رشید کو لیا، باقی پورا لاؤ لشکر لیا اور اس لاؤ لشکر کو ساتھ لے کے وہ جناب اس وقت پہنچ گئے ہیں کوئٹہ اور کوئٹہ کے اندر 2 دن وہ گزاریں گے. بھلا کیا کریں گے؟ دیکھیں یہ بھی تو دنیا کا ایک نظام ہے کہ ایک شخص کو جیل سے نکالا گیا، ملک سے باہر جو ہے وہ بھیجا گیا اور وہ سزا یافتہ شخص ہے اور وہ واپس آیا اور مجال ہے کہ اس کو 1 گھنٹہ کیا 1 منٹ کے لیے بھی جیل کی طرف کوئی لے کے جائے اور اس کے جو کلوز، اس کے آس پاس جو اس کے ماؤتھ پیس ہیں وہ آنے سے پہلے بتا رہے تھے کہ عمران خان کو تو آپ چھوڑیں، نواز شریف جیل نہیں جائیں گے اور نواز شریف جیل نہیں گئے. اور اب نواز شریف بلوچستان گئے ہیں اور بلوچستان جانے کا مطلب بڑا سادہ ہے. وہاں پہ اب وہ کچھ اتحادیوں کی تلاش کر رہے ہیں. اب وہ نواز شریف اتنے پاپولر ہیں، ان کا ٹکٹ اتنا زیادہ چل رہا ہے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ کھمبے کو بھی، کہ وہاں پہ بھی نواز شریف کو الیکٹیبلز کی تلاش ہے. ایون پنجاب کے اندر سروے کیا گیا ہے تو معلوم پڑا کہ کھیل تو یہ ہمارے ہاتھ کا نہیں ہے. تو نواز شریف نے ذمہ داری لگائی ہے کہ پنجاب میں کوئی بھی شخص جو ووٹ لے سکتا ہے یا جس کے سیٹ نکالنے کا امکان ہے اس کو مسلم لیگ نون کے اندر لایا جائے. یہ ہے مسلم لیگ نون کی صورتحال جہاں پہ وہ جیتنے والے یا ووٹ لینے والے جو لوگ ہیں ان کو تلاش کر رہے ہیں. اس کے مقابلے میں ایک اور جماعت ہے جس کی سانسیں بند کی ہوئی ہیں، جن کو موقع بھی نہیں دیا جا رہا. ان کو صرف کیمپین کرنے دیں، ان کے امیدواروں کو صرف الیکشن لڑنے دیں اور اپنی سیاسی مہم چلانے دیں. وہ نہیں کہیں گے ہمیں الیکٹیبلز چاہیے، وہ نہیں کہیں گے کہ ہمیں بلوچستان سے اور فلاں الیکٹیبلز، نہیں، بالکل بھی نہیں. آپ الیکٹیبلز کے ساتھ، اس تمام تر ارینجمنٹ کے ساتھ، اپنے لاڈلا پلس ہونے کے سٹیٹس کے ساتھ اور آپ کے اوپر جو وہ چھتری ہے اس چھتری کے سائے میں ہوتے ہوئے بھی آپ جو ہے وہ میدان میں زیادہ دیر ٹک نہیں پائیں گے. لیکن ظاہر ہے اب آپ کے ایون زرداری جیسے لوگ نواز شریف کی چیزوں کو سیریس نہیں لے رہے. آج بھی زرداری نے کہا کہ ہمارے خلاف ماضی میں بھی اتحاد بنے ہیں، ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے. وہ بنیادی طور پہ نواز شریف اور جو ایم کے ایم کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے. پھر خبریں آ رہی ہیں جناب کہ مسلم لیگ نون جو ہے ان میں لاہور میں دھڑا بندی کا انکشاف ہے اور بتایا گیا جی اس کا ذمہ دار حمزہ شہباز شریف کو ٹھہرایا گیا ہے. یعنی آپس میں ساتھ بھی ہیں اور یہ ساری صورتحال ہے. اس سے پھر آپ اندازہ لگا لیں کہ کتنا بڑا مارکا یہ مارنے والے ہیں. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ سے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.